अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं शहबाज और आप प्रोग्राम देख रहे हैं कौन है। आज एक ऐसी फैक्ट्री के अंदर मैं मौजूद हूं जो कि ये फैक्ट्री नहीं है, जिन्नात का बहुत बड़ा घर है। ये किसी वक्त में कोई काम करने के लिए ये तैयार की थी, लेकिन चंद अरसा चली है, उसके बाद ये बंद कर दी गई। अब बंद हुई को तकरीबन 15 साल हो गए हैं। अब बताया जा रहा है कि ये जगह पर फैक्ट्री बनी थी, ये जगह थी हिंदू दौर की जिन्नात की जगह थी। यहाँ पर 2-4 कुएं थे जो कि इन्होंने मिट्टी डाल के कुएं बंद किए हैं और यहाँ पर इसके ऊपर अपना काम शुरू किया, फैक्ट्री बनाने की कोशिश की है, लेकिन बंद तो गई, काम नहीं चला। ये आज भी अपनी असली हालत में है, लेकिन बताया जा रहा है कि यहाँ पर जितने भी वर्कर थे आने जाने वाले, वो सारे भाग गए हैं और हिंदू दौर की जगह पर जिन्नात निकले हैं। जिन्नात अपने आप को जाहिर करते रहे हैं, हर इंसान को वो नज़र आते रहे हैं, हर तरह से वो एक्टिविटी इनको दिखाते रहे हैं। तो यकीन माने कि अब फैक्ट्री बंद हुई को 15 साल हो गए हैं। यहाँ पर ये देखें, इसकी हालत देखें। ये किसी बारिश के पानी ने या इसको जंग ने या किसी कुछ इंसान ने नहीं नुकसान पहुंचाया इस फैक्ट्री को, ये जिन्नात ने नुकसान पहुंचाया है। ये देखें, ये जो आपको लोहा नज़र आ रहा है काले रंग में, जो कि कभी किसी वक्त में चलने की कोशिश कर रहा था, लेकिन अभी जिन्नात ने जो हाल कर दिया ना इस फैक्ट्री का, वो आपकी मेरी सोच होगी। मैं दिन के टाइम इसलिए पहुंचा हूं कि मैं यहाँ पर वो पैरानॉर्मल की एक्टिविटी देखना चाहता हूं कि यहाँ पर जिन्नात है या नहीं है। लोगों ने इसको डर के बंद कर दिया, यहाँ पर जितने वर्कर थे वो भी भाग गए और बताया जा रहा है कि हिंदू दौर की ये जगह है और इस पे जिन्नात है। और इस जगह पर आप देख रहे हैं जहाँ पर ये मशीनें लगी हुई हैं, इसके नीचे हिंदू दौर के जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान बनने से पहले के कुएं थे वो इन्होंने बंद कर दिए, मिट्टी डाली है, उसके ऊपर इन्होंने अपना काम चलाने के लिए ये मशीनें रखी, तो नहीं चल सकी। अभी इसकी हालत देख ले, अल्लाह अकबर। मैं आगे चल के आपको दिखाता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, इसकी हालत देखें। मैं कोशिश करूँगा कि रात के टाइम भी यहाँ पर पहुँचूँ और आपको तमाम वो मामलात यहाँ पर दिखाऊं जिन्नात के जो लोगों ने बताए हैं। बिस्मिल्लाह। ओए होए, कभी मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसी जगह नहीं देखी जो कि बताया गया कि जिन्नात की वजह से ये फैक्ट्री को बंद कर दिया गया। अल्लाह अकबर। कोई है यहाँ पे? फैक्ट्री बहुत बड़ी है, मैं अभी थोड़ा सा यहाँ पे डर रहा हूँ। दुआ कीजिएगा कि मेरा जो डर है वो ख़त्म हो जाए और मैं आगे जाऊँ, आगे चल के आपको दिखाऊं। ये देखें, पैसों की कोई टेंशन नहीं थी, वर्करों की कोई टेंशन नहीं थी, चलता चलता काम चंद अरसा चला है तो यहाँ पर बंद हो गया है। वो भी बताया गया है कि जिस जगह पे मैं खड़ा हूँ ना, ये जगह मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके नीचे हिंदू दौर के जो कि कुएं थे वो बंद है, वो बंद कर दिए गए। उसके ऊपर इन्होंने ये मशीनें लगाकर यहाँ पर अपना काम स्टार्ट करने की कोशिश की है, लेकिन इस जगह पर जिन्नात का कब्जा निकला है। तो बंद पड़ी को 15 साल हो गए हैं। ये हर तरह की मशीन यहाँ पे लगी हुई है। अब मुझे नहीं पता कि यहाँ पर क्या बनना जा रहा था और क्या नहीं, लेकिन यहाँ पर मुझे भेजने वाला भी खुद परेशान था कि यहाँ पर अगर मैं इनको भेजूँ कोई नुकसान हो गया तो मेरे पे कोई नाम ना आए। लेकिन मैंने उनको मुंतमिन किया कि भाई आप मुझे वहाँ पे भेजें, आपसे वादा है इंशाल्लाह हम जिंदा वापस आएंगे। ये देखें, अल्लाह अकबर। यहाँ पर सिर्फ चंद एक दो जानवर नजर आएंगे आपको, उसके बाद आपको सारा ये टोटली आपको वीरान नजर आ रहा है। ये देखें, ओए होए, कोई है यहाँ पे? आगे चल के दिखाने की कोशिश करता हूँ मैं आपको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह अकबर।
یہ دن کے ٹائم کا یہ حال ہے. اوئے، یہ آواز آئی اوپر سے آواز آئی ہے. کوئی موجود ہے؟ یہ آواز آئی ہے جیسے کوئی مشین سٹارٹ ہونے لگی ہے، اس طرح کی آواز آئی ہے. اللہ، اوئے، اس طرح بھی ہے کوئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دن کا میں آپ کو اس لیے دکھا رہا ہوں ویڈیو کہ لوگ سچ کہتے ہیں کہ یہاں پر 15 سال پرانی ایک فیکٹری ہے جو کہ جنات نے بند کروا دی اور یہاں پر معاملات ہو سکتے ہیں. بھائی یقین مانیں کہ میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں کہ یہاں پر معاملات ہو سکتے ہیں، بہت ہی خطرناک ہو سکتے ہیں معاملات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ میں ابھی یہاں سے باہر نکل رہا ہوں پوری ٹیم کے ساتھ. میں رات کے ٹائم یہاں پہ پہنچوں گا اور یہاں کے جو معاملات ہیں میں آپ کو دکھاؤں گا. اللہ، اللہ مدد کر، اللہ میری مدد کر. اللہ، یہ اس طرف کا حصہ ہے، یہ دیکھیں. اوئے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اوئے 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 اوئے. جنات چاہے وہ محل ہو، چاہے وہ بادشاہ سلامت کا گھر ہو، چاہے وہ کچھ بھی ہو، جنات یہ نہیں دیکھتا کہ یہ ہندو کا گھر ہے یا مسلمان کا ہے یا سکھ کا ہے یا عیسائی کا. وہ اپنے رہنے کے لیے جگہ بنا لیتا ہے اور زندگیاں تباہ کر دیتا ہے، یہ جو کہ جنات ہے. اور اس لیے نہیں، جو کہ بولا گیا، اس لیے بولا گیا کہ جنات سے بچیں اور اللہ تعالیٰ کا ذکر ہر وقت کرتے رہے. یہ دیکھیں اب یہاں پر صرف نشانیاں رہ گئی ہیں ہر چیز کی. اور یہاں پر جو کہ بات بتائی گئی ہے کہ 15 سال پرانی فیکٹری جو کہ اب جنات کی وجہ سے بند ہے، اور اس نے کیا حال کر دیا. یہ دیکھیں اللہ. دن کے ٹائم کا ہمارا یہی مطلب تھا کہ ہم یہاں پر آئیں اور دیکھیں جو یہاں پر معاملات ہیں وہ سچ ہیں یا نہیں. ابھی صرف آنکھیں مجھے محسوس ہوئی ہیں اس فیکٹری کے اندر، اس فیکٹری کی جگہ پر میں چل رہا ہوں اس وقت. آنکھیں محسوس ہوئی ہیں اور یہاں پر جو کہ مجھے دیکھ کر پرندے ہوا میں پھڑ پھڑا رہے ہیں. شاید کہ انہوں نے جنات کو دیکھا ہوا تو یہ گھبرائے ہوئے ہیں، ڈرے ہوئے ہیں. تو مجھے یہ جنات سمجھ رہے ہیں، پتہ نہیں کیا بات ہے. اب یقین ماننے کہ یہاں سے میں نکلنے والا ہوں. یہ دن کی ویڈیو تھی، میں نے آپ کو دکھا دیا. کوئی پیرانارمل کی یہاں پر ایکٹیویٹی نہیں ہوئی، صرف آنکھیں مجھے سنائی دی ہیں اور یہاں پر کسی کے ہونے کا احساس ہوا مجھے کہ یہاں پر میرے علاوہ کوئی اور بھی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ صورتحال ہے فیکٹری کی. اللہ اکبر. تو رات کے ٹائم میں یہاں پہ پہنچوں گا پوری ٹیم کے ساتھ، انویسٹیگیشن کروں گا. اگر لوگوں کی بات یہاں پہ سچ ہوئی تو میں کوشش کروں گا کہ یہاں پر اگر میں آؤں تو اس کے بعد میں یہاں پہ نہ پہنچوں. میری کوشش ہوگی کیونکہ پارٹ 1 بھی دکھانا پڑتا ہے، پارٹ 2 بھی دکھانا پڑتا ہے. اب جتنی یہاں پر لوہے کی چیزیں پڑی ہوئی ہیں زنگ کھائی، یہ اگر سر پہ لگ گئی یا کسی بھی جسم کے حصے پہ لگ گئی تو اس کی موت ہو سکتی ہے.
میں اپنی ٹیم کو یہاں پر خطرے میں نہیں ڈال سکتا. اگر مجھے یہاں پر رات کے ٹائم انویسٹیگیشن کرنے کے دوران کوئی چیز یہاں پر نظر آئی یا پیرانارمل کی ایکٹیویٹی ہوئی تو میں اس کے بعد یہاں پر نہیں آؤں گا. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.